बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलाम वालेकुम। ये आपका अपना डिजिटल प्लेटफॉर्म है। मैं तारिक मतीन हूँ। इस वीडियो में एक तो मरीम नवाज़ शरीफ ने जो आज ख़िताब किया है उस ख़िताब की बात करेंगे। उस ख़िताब के साथ जो हरकत की है जिसकी वीडियो वायरल हो रही है उस हरकत की बात करेंगे इस वीडियो में। इसके साथ साथ इमरान खान साहब ने एक ट्वीट करके अदलिया के साथ भरपूर इजहार यकजहती किया है और बताया है कि पूरी कौम अदालत के साथ खड़ी हुई है। इसके बारे में भी मैं आपको बताऊंगा और एक फ़ख्र का मोमेंट है हमारी पूरी पाकिस्तानी कौम के लिए, इसकी भी बात करेंगे। लेकिन सबसे पहले जो है मैं आपके सामने रखना चाहूँगा कि आप देखिए मरीम नवाज़ शरीफ ने जो ख़िताब किया इस्लामाबाद में, तो उन्होंने इस्लामाबाद में ख़िताब करते हुए कहा कि 2018 की सिलेक्शन कमेटी टूट चुकी, आपकी कहानी ख़त्म हो गई, इमरान खान अब आप इक़्तिदार में नहीं आएंगे। ये काम मरीम नवाज़ शरीफ और उनकी जमात में जो उनके बहुत करीबी लोग हैं वो मुसलसल सोशल मीडिया पर आकर बात करते हुए कह रहे हैं। मरीम नवाज़ शरीफ कह रही हैं कि सिलेक्टर्स आपके वो घर जा चुके, और मरीम नवाज़ शरीफ ने यह भी कहा कि सबको पता है महंगाई लाने वाला कौन है। उसके बाद उन्होंने कुछ कंपैरिजन किया शहबाज शरीफ का, इमरान खान का। लेकिन सबसे अहम बात, जब वो इमरान खान को एक बार फिर सिलेक्टेड कह रही थी तो मरीम नवाज़ शरीफ ने जो की वो मैं आपके सामने रखूं। उन्होंने कहा कि क्या यह इंसाफ की बात है कि जब मुल्क हिचकोले खाता है, जब मईशत हिचकोले खाती है, तो नवाज शरीफ को पकड़कर ले आते हैं कि मुल्क ठीक करो। तो नवाज शरीफ को पकड़कर ले आते हैं कि मुल्क ठीक करो। वो दिन रात लगाकर मुल्क को ठीक करता है और जब मुल्क ठीक हो जाता है तो तनख्वाह ना लेने या हाईजैकिंग पर उसे उठाकर बाहर फेंक देते हैं। मरीम नवाज ने यह भी कहा कि जब नाअहलों के हाथ में मुल्क आता है और जब मुल्क नीचे जाता है तो नवाज शरीफ को आवाज़ें देते हैं कि आकर मुल्क को ठीक करो। मरीम नवाज शरीफ क्या कह रही हैं? कौन है इस वक्त जो नवाज शरीफ को आवाज़ें दे रहा है? कौन है इस वक्त जो पकड़ के नवाज शरीफ को ला रहा है? मरीम कह रही हैं कि नवाज शरीफ को पकड़ कर ले आते हैं कि मुल्क ठीक करो। कौन है इस वक्त जो पकड़कर नवाज शरीफ को ला रहा है? इनके चहीते तरीन रिपोर्टर्स, जिसे हमारे दोस्त हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे मेरी राय में, अच्छा वो कम इतने बायस्ड नहीं है, पाकिस्तान तहरीक इंसाफ पे कम क्रिटिकल होते हैं मगर होते हैं, और नून लीग के हक में ज़्यादा बात करते हैं। एजाज सैयद बहुत अच्छे रिपोर्टर हैं, लेकिन एजाज सैयद ने भी कहा कि डील हुई, शहबाज शरीफ की जनरल बाजवा से डील हुई, ताकतवरों से डील हुई। अब यहां मरीम नवाज शरीफ कह रही है नवाज शरीफ को पकड़ कर ले आते। इमरान खान साहब भी कह रहे हैं कि जनरल बाजवा ने इन सब के साथ मिलकर हमारी हुकूमत गिराई, और मरीम नवाज शरीफ ये बातें कर रही हैं कि नवाज शरीफ को आवाज़ें देते हैं कि आओ आकर मुल्क ठीक करो। मरीम नवाज शरीफ किसको कह रही हैं? नवाज शरीफ तो मुल्क से बाहर है, सजा याफ्ता है, अदालत बुला रही है, अदालत के बुलाने पर नहीं आ रहा। तो कौन है जो नवाज शरीफ से कह रहा है कि आओ? नवाज शरीफ के किससे मामलात तय हुए हैं? मरीम नवाज शरीफ किसको कह रही हैं? इनको ऐसे ही नहीं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ वाले कहते हैं कि ये हमारी सबसे बड़ी हेल्प है। ये जो बातें करती हैं उन बातों के नतीजे में ये सबसे ज़्यादा हेल्प करती हैं पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की, इमरान खान की, और अब भी मरीम नवाज शरीफ ने यही किया है। मरीम नवाज शरीफ जो बातें करी इसका जवाब दें कि कौन है जो नवाज शरीफ को लेकर आ रहा है। जैसे जनरल बाजवा ने कह दिया, उसके बाद जनरल बाजवा ने कहा नहीं ये मैंने नहीं कहा था। जावेद चौधरी ने लिख दिया, जावेद चौधरी ने कहा नहीं ये मैंने नहीं लिखा था, मुझसे जनरल बाजवा ने ये नहीं कहा। मंसूर अली खान ने बताया कि जनरल बाजवा की तरफ से कॉल आई और उस कॉल में कहा गया, और मैंने उनसे परमिशन ली कि मैं आपका नाम लेकर बताऊंगा ये बात, कि नहीं ये नहीं कहा। तो ये चीज़ें हो रही हैं और इन लोगों को बाजवाई मदद हासिल थी, अब ये चीज़ें खुलकर आती जा रही हैं। आपको याद है जब फरज जावेद रब्बानी ने सवाल किया तो मरीम ने कहा था हाँ हाँ ये हुआ है। जब गुजरांवाला में सवाल हुआ था कि आप लोग अब भी जनरल बाजवा को जिम्मेदार और मुजरिम करार देते हैं, जिस तरह से गुजरांवाला की स्पीच में मरीम नवाज शरीफ, मियां नवाज शरीफ ने किया था। फिर मरीम से एक मौके पे सवाल हुआ था तो मरीम ने बाकायदा जान छुड़ाई, नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज, नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज, नेक्स्ट क्वेश्चन प्लीज। तो वो कुछ हुआ है जो मरीम नवाज शरीफ नहीं बता रही, जो सब जानते हैं, जो लोग जानते हैं, और लोगों को पता है कि ये ना बताते हुए भी पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की मदद करने वाली मोहतरमा क्या बता रही हैं। इसके बाद इनकी एक वीडियो है, अंजुम अकील इनके बराबर में बैठे, इस्लामाबाद में वर्कर्स कन्वेंशन था और मरीम नवाज शरीफ उसमें 500 के नोट पर
سگنیچر کر کے لوگوں کو پکڑا رہی ہیں. عمران خان کی طرف سے بہت زیادہ سگنیچر ہوتے ہیں تو یہ نقل کرتے ہیں عمران خان کی, اور اب یہ 500 کے نوٹ پر لوگوں کو پکڑا رہی ہے. ایک تو یہ قانوناً جرم ہے, نوٹ پر کچھ بھی لکھنا, نوٹ کو خراب کرنا, یہ قانوناً جرم ہے. دوسرا, ان کو عقل ہی نہیں ہے. آپ کر کیا رہی ہیں؟ بے عزتی کروا رہی ہیں. پہلے آپ لوگ بدنام ہیں کہ آپ لوگ بریانی کھلاتے ہیں, قیمے والا نان کھلاتے ہیں, آپ لوگوں کو پیسے دے کر لاتے ہیں دہاڑی پر. اور ابھی جب ایئرپورٹ پہ آپ کے لیے لوگ آئے تھے, انہوں نے بھی بتایا تھا کہ ہمیں دہاڑی پر لائیں, ہمیں بریانی پر لائیں, ہمیں کینو کھلا کر لائیں, نیسلے کی پانی کی بوتل دیے. اب پھر 500 روپے پکڑا رہی ہیں لوگوں کو. اور کس طرح سے آپ نے دیکھا ہے, یہ ورکرز تھے, یہ جلسے میں موجود عام لوگ نہیں تھے, کس طرح سے ٹوٹ پڑے ہیں پلیٹیں گراتے ہوئے. اور یہ اسلام آباد کے لوگ تھے جنہیں ہم نسبتاً زیادہ ایجوکیٹڈ, زیادہ سویلائزڈ, زیادہ کلچرڈ خیال کرتے ہیں, زیادہ ممی ڈیڈی خیال کرتے ہیں. اسلام آباد کے لوگ تھے یہ. مسلم لیگ نون میں اسلام آباد میں ممی ڈیڈی لوگ بھی ایسے ہیں. تو یہ کھانے پہ جس طرح سے ٹوٹ پڑے ہیں, آپ دیکھیے, آپ کو حیرت ہوگی. اس کے بعد میں آپ سے عرض کروں کہ عمران خان صاحب نے ایک ٹویٹ کیا ہے, اور ٹویٹ کرتے ہوئے عمران خان صاحب نے کہا ہے کہ آئین کو برقرار رکھنے کے لیے قوم عدلیہ کے ساتھ کھڑی ہے. وہ یہ کہتے ہیں کہ قوم انتخابات کے حوالے سے لاہور ہائی کورٹ کے فیصلے کو سراہتی ہے, آئین کو برقرار رکھنے اور عدالتی نظام میں امید کی بحالی کے لیے عدلیہ کے ساتھ کھڑی ہے. عمران خان صاحب نے وکلا رہنماؤں سے بھی ملاقات کی ہے, اور اس ملاقات میں عمران خان صاحب نے یہ کہا ہے کہ ملک, پورا ملک انشاءاللہ انتخابات کی طرف جا رہا ہے. میں نے آپ سے کہا تھا کہ عمران خان صاحب کی حکمت عملی یہی نظر آ رہی ہے. اب اس حالت میں میں آپ کو ایک اور خبر دوں کہ جڑواں شہروں میں کچھ اہم ترین ملاقاتیں ہوئی ہیں, اور ان اہم ترین ملاقاتوں میں یہ طے کیا گیا ہے کہ ابھی کھیل ختم نہیں ہوا. لاہور ہائی کورٹ کے اس فیصلے کے بعد کھیل ختم نہیں ہوا, اور ابھی ہمیں اس لڑائی کو لڑنا ہوگا. انتخابات میں اتنی آسانی سے نہیں جائیں گے یہ لوگ, میں نے آپ سے پہلے بھی کہا تھا. تو جو ملاقاتیں ہوئی ہیں, ان ملاقاتوں کے حوالے سے اطلاعات آ رہی ہیں کہ یہ حکومت کی اور حکومت کے دوستوں کی ملاقاتیں تھیں. ان ملاقاتوں میں کچھ چیزیں طے ہو گئی ہیں. اب جاتے جاتے آپ کو بتاؤں, یہ جو $30 ملین ایک پاکستانی نے ترکی کے سفارت خانے میں امریکہ میں جا کر دیے اور اپنی شناخت بھی ظاہر نہیں کی, تو یہ جو اربوں روپے کی مدد کی ہے, اس پر پوری دنیا میں ہیڈ لائنز بن رہی ہیں, اور پاکستانیوں کا سر فخر سے بلند ہو رہا ہے. ہمارے یہاں ایسی ہیڈ لائنز, اس سے پہلے جب عمران خان صاحب وزارت عظمیٰ کے منصب پر تھے تو اقوام متحدہ میں بورس جانسن مختلف بڑے بڑے پلیٹ فارمز پر پاکستان کے بلین ٹری سونامی کے اور مختلف چیزوں کے کارنامے بتائے جاتے تھے. عمران خان صاحب نے جو گستاخانہ مواد ہے اس کے خلاف جس طرح سے لوگوں کو ایک کیا اور آواز اٹھائی تھی اسلاموفوبیا کے معاملے پر, اور اقوام عالم کو اس معاملے پر جھنجھوڑا تھا, اس کی ہیڈ لائنز تھیں. اور اب اس پاکستانی کی وجہ سے پاکستان کی شاندار ہیڈ لائنز ہیں. الحمدللہ ہمیں فخر ہونا چاہیے کہ اچھے لوگ ہیں, یہ کہیں سے بھی ہو, کسی بھی سیاسی وابستگی کا شخص ہو, یہ غیر سیاسی وابستگی کا شخص ہو, مجھے اس سے مطلب نہیں, لیکن اس شخص نے پاکستانیوں کا سر فخر سے بلند کیا ہے. ہم ایک زبردست پازیٹیو ہیڈ لائن میں جگہ بنانے میں کامیاب ہوئے ہیں. اللہ تعالیٰ اس کا بھرپور اجر دے, اور اس کو ترکی میں مصیبت زدہ لوگوں کے لیے 4 گنا 8 گنا 100 گنا بڑھا کر ان کے لیے مدد کی وجہ بنائے. آمین. اور ملیں گے انشاءاللہ آپ سے اگلی ویڈیو میں. اگلی ویڈیو میں عمران خان صاحب کے بارے میں شہباز شریف صاحب کو کچھ رپورٹس دی گئی ہیں, اس کے حوالے سے میں آپ کو بتاؤں گا انشاءاللہ. ملتے ہیں انشاءاللہ اگلی ویڈیو میں.